डॉलर के रुपए पर ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। पाकिस्तानी रुपया मुसलसल गिरने लगा। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज डॉलर की कदर में बड़ा इजाफा। डॉलर मजीद 7 रुपए महंगा हो गया। इंटर बैंक डॉलर रेट 269 रुपए 60 पैसे की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया, जबकि ओपन मार्केट में 4 रुपए इजाफे से 274 रुपए पर ट्रेड होने लगा है। जाहिद आबिद से इस हवाले से तफसीलात जान लेते हैं। जाहिद आबिद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज भी करंसी मार्केट में भूचाल की कैफियत रही और डॉलर की कदर में मुसलसल इजाफा देखा जाता रहा। बैंकारी औकात के दौरान इस वक्त तक डॉलर की कदर में तकरीबन 7 रुपए इजाफा रिकॉर्ड किया जा चुका है, जिसके बाद 269 रुपए 60 पैसे तक इंटरबैंक डॉलर रेट पहुंच चुका है, जबकि ओपन मार्केट में भी तकरीबन 4 रुपए इजाफा देखा गया और इस वक्त तकरीबन 274 रुपए पर डॉलर ट्रेड हो रहा है। मार्केट ज़राए के मुताबिक जुमेरात और जुम्मे के बाद से जो रैली एक शुरू हुई थी तेजी की, वो ताहाल जारी है और आज भी उसी का तसलसल मार्केट में देखा गया, क्योंकि मार्केट में इस वक्त डॉलर की फराहमी इंतहाई कम, जबकि इसकी तलब बहुत ज्यादा है। खासतौर पर दरामद कुनिंदगान की जानब से जो उनका कंटेनर रुके हुए हैं और सामान रुका हुआ, उसकी क्लियरेंस के लिए डॉलर की ज्यादा से ज्यादा खरीदारी करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन डॉलर इतना मार्केट में दस्तयाब नहीं है, जिसकी वजह से इसकी रेट में इजाफा देखा जा रहा है। और गुज़श्ता 3 रोज में डॉलर की कदर में तकरीबन 40 रुपए तक का इजाफा हो चुका है। रुपया अपनी कदर खो चुका है, जो एक रिकॉर्ड कमी है, जिसकी वजह से जो दीगर मुआशी मसाइल पैदा हो रहे हैं, उसके साथ साथ एक महंगाई का भी एक अनदेखा तूफान आ चुका है, जिसमें खास तौर पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो इजाफा और इस किस्म की जो दीगर दरामदी अशिया हैं उनकी कीमतों में इजाफा आइंदा चंद रोज में होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। मार्केट ज़राए के मुताबिक जब तक ज़र मुबादला के ज़खायर में खातर खा तक इजाफा नहीं होता, करंसी मार्केट में रुपए को संभाला मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा और कोई भी ऐसा फार्मूला कारगर साबित नहीं हो रहा जिससे रुपए को संभाला मिल सके और डॉलर की कदर को ब्रेक लग सके या इसकी किसी हद तक वापसी हो सके। जी ठीक है, शुक्रिया जाहिद आबिद। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने के बाद ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में खुद साख्ता इजाफा कर दिया। किरायों में 500 रुपये तक इजाफा किया गया है। आसमान को छूते किरायों पर गरीब अवाम फट पड़े। शबीर हैदर जफर की रिपोर्ट देखें। पेट्रोलियम मसनूआत के बाद ट्रांसपोर्टर्स ने भी धमाका कर दिया। किरायों में 500 रुपये तक खुद साख्ता इजाफा कर दिया गया। लाहौर से रावलपिंडी का किराया 2200 रुपये से बढ़ाकर 2450 रुपये कर दिया। लाहौर से पिशावर का किराया 500 रुपये इजाफे के साथ 3000 रुपये मुकर्रर। लाहौर से फैसलाबाद का किराया 980 रुपये से बढ़ाकर 1130 रुपये कर दिया गया। लाहौर से सरगोदा के किराए में 150 रुपये का इजाफा 1200 रुपये मुकर्रर। लाहौर से बहावलपुर का किराया 2200 रुपये से बढ़ाकर 2400 रुपये कर दिया गया। लाहौर से मुल्तान का किराया 1990 रुपये से बढ़ाकर 2090 रुपये कर दिया गया। लाहौर से तोनसा का किराया 300 रुपये इजाफे से 2400 रुपये मुकर्रर। लाहौर से कराची का किराया 6700 रुपये से बढ़कर 7100 रुपये हो गया। लाहौर से हैदराबाद का किराया 500 रुपये इजाफे से 7000 रुपये मुकर्रर। लाहौर से मरी का किराया 2450 रुपये से बढ़कर 2700 रुपये कर दिया गया। मुसाफिरों का कहना है कि ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में बेतहाशा इजाफा कर दिया। गरीब आदमी इतने ज्यादा किराए कैसे दे सकता है? हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स को होश के नाखून लेने चाहिए। महंगाई की वजह से बहुत परेशानी है आवाम को। तो कल हमने टिकट लिया था 1500 रुपये का सवात के लिए, आज हम ले रहे हैं 2200 रुपये का। एक दिन में इतना किराया बढ़ जाना बहुत बड़ी परेशानी है। हर आदमी जो है ना इस टाइम अपनी रोजी नहीं पूरी कर रहा, तो किराए में इतनी ज़्यादा जो है ना कीमतें बढ़ा दी गई हैं। तो हुकूमत को चाहिए कि हमारे साथ तावन करे, आवाम पे नज़रसानी करे। कल किराया 1300 रुपये था, आज इन्होंने 1500 रुपये कर दिया। हम तो फिर भी स्टूडेंट बंदे हैं, दूसरे शहर से पढ़ने के लिए आए हुए हैं, ऊपर से इनके किराए बढ़ गए हैं पेट्रोल की वजह से। हुकूमत ने बहुत परेशान किया, समझ नहीं आ रही गरीब आदमी करे क्या। गरीब आदमी की इनकम वही है, किराए बढ़ गए, महंगाई बढ़ गई, किराए बढ़े है, उसके साथ खाना मामला सारा कुछ बढ़ गया है। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद किरायों में इजाफा मजबूरी है। अगर किरायों में इजाफा ना करते तो गाड़ियां बंद करनी पड़ती। कैमरामैन जिशान जाहिद के साथ शबीर हैदर जफर, लाहौर न्यूज़। और नाजरीन, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के मनफी असरात पर हर शोबा ज़िंदगी पर पड़ रहे हैं। वासा का फ्यूल की मद में मुख्तस बजट गुज़श्ता माली साल की निस्बत दुगना हो गया है। वासा अफसरान के इस्तेमाल गाड़ियों के फ्यूल की हद भी बढ़ा दी गई है। ज़ैनुल आबिदीन रिपोर्ट कर रहे हैं। पेट्रोलियम मसनूआत के कीमतों में इजाफे से जहां तरक्याती मंसूबों की लागत बढ़ गई है, वहीं फ्यूल की मद में रखे गए बजट में भी इजाफा हो चुका है। वासा के POL के तखमीने में 100% से ज्यादा इजाफा हो गया। POL की मद में वासा पर सालाना
37 करोड़ का इजाफी बोझ पड़ेगा। वासा की मुख्तलिफ मशीनरी और जनरेटर्स एक साल में 80 करोड़ 80 लाख का फ्यूल इस्तेमाल करेंगे। गुज़श्ता माली साल में वासा की फ्यूल कीमत में रकम 37 करोड़ रुपए थी। वासा इंतजामिया ने बजट की हदूद को तजावुज करते हुए 43 करोड़ 72 लाख का फ्यूल इस्तेमाल किया था। रवा माली साल में फ्यूल कीमत में रकम में इजाफा कर दिया गया है। रवा माली साल वासा की मशीनरी में फ्यूल 21 करोड़ की बजाय 44 करोड़ रुपए का इस्तेमाल होगा। वासा के जनरेटर्स 8 करोड़ की बजाय 15 करोड़ 40 लाख रुपए का फ्यूल इस्तेमाल करेंगे। वासा ऑफिसर्स के जेरे इस्तेमाल गाड़ियों में भी फ्यूल की हद बढ़ा दी गई है। वासा ऑफिसर्स रवा माली साल में 11 करोड़ 29 लाख रुपए का फ्यूल इस्तेमाल करेंगे। वासा ने एलडीए गवर्निंग बॉडी से फ्यूल कीमत में इजाफी बजट की मंजूरी भी ले ली है। ताहम पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने से वासा पर मजीद माली बोझ बढ़ेगा। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। महंगाई का जिन बेकाबू हो गया, मुर्गी का गोश्त मजीद 3 रुपये महंगा हो गया। हंडिया का लाजमी जुज़ सब्ज़ मसाला जात भी अवाम की कुव्वत ख़रीद से बाहर हो गए। प्याज, टमाटर, अदरक और लहसुन की खरीदारी गरीब के लिए ख्वाब बन गया है। रिपोर्ट करेंगे अब्दुल कादिर। महंगाई में पिसे अवाम पर मजीद बोझ, अशियाए ज़रूरिया की कीमतें पहुंच से बाहर। मुर्गी के गोश्त की कीमत में 3 रुपए का इजाफा, फी किलो कीमत 501 रुपए हो गई। फार्मी अंडे भी 2 रुपए महंगे होकर 295 रुपए फी दर्जन हो गए। सरकारी रेट लिस्ट में 3 सब्जियों के दाम बढ़ गए। टमाटर 5 रुपए महंगे होकर 60 रुपए किलो मुकर्रर, मार्केट में 80 रुपए किलो फरोख्त। अदरक की कीमत में 5 रुपए का इजाफा, कीमत 470 रुपए हो गई, मार्केट में 520 रुपए किलो में दस्तयाब। प्याज 270 रुपए, लहसुन चाइना 480 रुपए फी किलो बेचा जा रहा है। खरीदारों का कहना है कि महंगाई मुसलसल बढ़ रही है, अवाम महंगाई से मर रहे हैं, सियासतदान अपनी अपनी सियासत चमका रहे हैं। सब्जी कीमत बहुत तेज़ हो गई है, जैसे कि खीरा 50-60 रुपये आम बिक रहा था, खीरा भी 100 रुपये किलो हो गया है। गोभी भी महंगी हो गई है और शिमला मिर्च 100 रुपये बिक रही थी, ये भी 150-200 रुपये किलो हो गई है। हर चीज़ हर सब्जी महंगी हो गई। महंगाई क्या बताएं जी, हर चीज़ तो महंगी हो गई है। इन्होंने तेल का रेट बढ़ा दिया हुआ है, बिजली का रेट बढ़ गया हुआ है, हर चीज़ का तवानाई का रेट बढ़ने से हर चीज़ के रेट बढ़ गए हुए हैं। फलों में सेब 350 रुपए किलो, केला 150 रुपए, कीनो और मौसमी 260 रुपए फी दर्जन तक फरोख्त हो रहे हैं। कैमरामैन इकरामुल हसन के साथ अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। रिपोर्ट आपने जानी। अभी आपको बताएं कि ग्रेटर इकबाल पार्क और फवारे की तामीर में मुबैना बेज़ाब्तियों का स्कैंडल। 5 साल बाद भी ग्रेटर इकबाल पार्क की तामीर में मुबैना बेज़ाब्तियों की इंक्वायरी अधूरी है। मंसूबे पर 25 करोड़ रुपए की इजाफी रकम खर्च करने पर इंक्वायरी का आगाज़ किया गया। PHA ने स्कैंडल को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने के बजाय मामला ही डुबा दिया। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैनुल आबिदीन, इस स्कैंडल के हवाले से बताइएगा। ज़ैनुल आबिदीन से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। अभी आपको बता रहे हैं ग्रेटर इकबाल पार्क और फवारे की तामीर में मुबैना बेज़ाब्तगियों का स्कैंडल। 5 साल बाद भी ग्रेटर इकबाल पार्क की तामीर में मुबैना बेज़ाब्तगियों की इंक्वायरी अधूरी है। मंसूबे पर 25 करोड़ रुपए की इजाफी रकम खर्च करने पर इंक्वायरी का आगाज़ किया गया। PHA ने स्कैंडल को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने के बजाय मामला ही डुबा दिया है। आपको अपडेट किया जा रहा है, ग्रेटर इकबाल पार्क और फवारे की तामीर में मुबैना बेज़ाब्तगियों का स्कैंडल सामने आया है। 5 साल बाद भी ग्रेटर इकबाल पार्क की तामीर में मुबैना बेज़ाब्तगियों की इंक्वायरी अधूरी है। मंसूबे पर 25 करोड़ रुपए की इजाफी रकम खर्च करने पर इंक्वायरी का आगाज़ किया गया। PHA ने स्कैंडल को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के बजाय मामला ही डुबा दिया है। जी बिल्कुल, PHA का बड़ा स्कैंडल सामने आया है। ग्रेटर इकबाल पार्क और फवारे की तामीर में मुबैना बेज़ाब्तगियों का ये स्कैंडल है। 5 साल बाद भी ग्रेटर इकबाल पार्क की तामीर में मुबैना बेज़ाब्तगियों की इंक्वायरी अधूरी है। इमरान खान की पुलिस लाइन पेशावर की मस्जिद में हमले की शदीद मज़म्मत। इमरान खान का कहना था कि मेरी दुआएं और हमदर्दियां मुतासरा ख़ानदानों के साथ हैं। चेयरमैन PTI ने इस हवाले से ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि अपनी पुलिस को मुनासिब अंदाज में ज़रूरी साजो सामान से लैस करें। आपको अपडेट किया जा रहा है, इमरान खान की पुलिस लाइन पेशावर की मस्जिद में हमले की शदीद मज़म्मत। मेरी दुआएं और हमदर्दियां मुतासरा ख़ानदानों के साथ हैं। चेयरमैन PTI की जानिब से ये ट्वीट किया गया। उनका कहना था कि अपनी पुलिस को मुनासिब अंदाज में ज़रूरी साजो सामान से लैस करें। अहम ट्वीट चेयरमैन इमरान खान की जानिब से किया गया है। मस्जिद में हमले की शदीद मज़म्मत की गई है। कहा गया कि मेरी दुआएं और हमदर्दियां मुतासरा ख़ानदान के साथ हैं।
اور دوسری جانب مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ پارٹی کی سوشل میڈیا پالیسی پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ مریم نواز کی سوشل میڈیا ٹیم کو مختلف پلیٹ فارمز پر جارحانہ پالیسی اپنانے کی ہدایت کی گئی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر مریم نواز کی زیر صدارت یہ اجلاس ہوا ہے، جس میں شائستہ پرویز کی بھی مریم نواز سے ملاقات ہوئی۔ شعبہ خواتین کی کارکردگی بارے بریفنگ دی گئی۔ اپڈیٹس کے بعد آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ پارٹی کی سوشل میڈیا پالیسی پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ مریم نواز کی سوشل میڈیا ٹیم کو مختلف پلیٹ فارمز پر جارحانہ پالیسی اپنانے کی ہدایت کی گئی۔ شائستہ پرویز کی بھی مریم نواز سے ملاقات ہوئی۔ شعبہ خواتین کی کارکردگی بارے بریفنگ دی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے۔ پارٹی کی سوشل میڈیا پالیسی پر تفصیلی گفتگو کی گئی ہے۔ مریم نواز کی سوشل میڈیا ٹیم کو مختلف پلیٹ فارمز پر جارحانہ پالیسی اپنانے کی ہدایت کی گئی۔ شائستہ پرویز کی بھی مریم نواز سے ملاقات ہوئی۔ شعبہ خواتین کی کارکردگی کے بارے میں بریفنگ دی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر مریم نواز کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ پارٹی کی سوشل میڈیا پالیسی پر تفصیلی گفتگو کی گئی ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں سلمان طارق سے۔ سلمان طارق، اس اجلاس کا احوال بتائیے گا۔ جی، پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز پارٹی سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں کچھ دیر پہلے پہنچی اور یہاں پہ مریم نواز نے پارٹی سیکریٹریٹ میں مسلم لیگ نون سوشل میڈیا ٹیم کے ساتھ تفصیلی نشست کی ہے۔ پارٹی نے بتایا کہ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں پارٹی کی سوشل میڈیا ٹیم کے انچارج عاطف رؤف صابر ہاشمی کے دیگر مختلف ذیلی شعبہ جات کے سربراہان کی شرکت ہوئی۔ اجلاس میں پارٹی کی سوشل میڈیا پالیسی پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ مریم نواز نے سوشل میڈیا ٹیم کو مختلف ہدایات جاری کی، جبکہ مریم نواز کا سوشل میڈیا ٹیم کو مختلف پلیٹ فارمز پر جارحانہ پالیسی اپنانے کی ہدایت مریم نواز کی جانب سے کی گئی ہے۔ پارٹی نے بتایا کہ مریم نواز سے مسلم لیگ نون لاہور کے شعبہ خواتین کی صدر شائستہ پرویز ملک نے بھی ملاقات کی۔ شائستہ پرویز ملک کی مریم نواز کو شعبہ خواتین کی کارکردگی بارے وہ بریفنگ دی گئی۔ شائستہ پرویز ملک کی جانب سے مریم نواز سے پی ٹی آئی کی منحرف سابقہ رکن پنجاب اسمبلی اور ثانیہ عاشق، انوشا رحمان اور ہنا پرویز بٹ نے بھی ملاقات کی۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ سلمان طارق۔ تحریک انصاف نے الیکشن کی تیاریاں تیز کر دیں۔ پارلیمانی بورڈ کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے۔ اجلاس میں فیصل آباد ڈویژن اور ساہیوال ڈویژن کے صوبائی اسمبلی کے ٹکٹوں کی تقسیم پر تفصیلی مشاورت ہوگی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، تحریک انصاف نے الیکشن کی تیاریاں تیز کر دی ہیں۔ پارلیمانی بورڈ کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے۔ اجلاس میں فیصل آباد ڈویژن اور ساہیوال ڈویژن کے صوبائی اسمبلی کے ٹکٹوں کی تقسیم پر تفصیلی مشاورت کی گئی۔ جی بالکل، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، تحریک انصاف نے الیکشن کی تیاریاں تیز کر دی ہیں۔ پارلیمانی بورڈ کا اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ اجلاس میں فیصل آباد ڈویژن اور ساہیوال ڈویژن کے صوبائی اسمبلیوں کی ٹکٹوں کی تقسیم پر تفصیلی مشاورت کی گئی ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ قاسم علی شاہ کا ٹاؤن ہال میں سرکاری افسران کو لیکچر۔ موٹیویشنل سپیکر قاسم علی شاہ کہتے ہیں کہ سرکاری افسران سچ بولیں اور صبر کریں۔ تاہم لاہور نیوز کی ٹیم نے جب ان سے سوال کیا کہ آپ کی زمان پارک اور موجودہ سرکار کے پاس جانے پر تنقید کی گئی تو بولے کہ کون سا زمان پارک کہاں پر ہے زمان پارک، یہ کہہ کر بے نیازی سے چل دیے۔ قاسم علی شاہ سے دلچسپ مقابلے کا احوال جانتے ہیں عمران اکبر سے۔ جی عمران اکبر، بتائیے گا کیا مکالمہ ہوا؟ آج بالکل اس وقت ہم ٹاؤن ہال میں موجود ہیں اور آج قاسم علی شاہ نے تاریخ میں پہلی مرتبہ جو ہے وہ سرکاری افسران کو لیکچر دیا ہے صبر پہ، اور اس والے سے قاسم علی شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہی بات کریں گے۔ سیاسی سوال ہے سر، بڑا معصومانہ سوال ہے۔ آپ ایک سرکار کے پاس گئے زمان پارک میں، پھر آپ دوسری سرکار کے پاس گئے، کیا ہوا؟ تھوڑا سا لوگ جانچنا چاہتے ہیں، کیا خدشات ہیں آپ کے، کیا تحفظات ہیں؟ کیونکہ لوگوں تک جو بات گئی ہے وہ آپ پر کافی زیادہ کرٹیسزم بھی ہوا، آپ کے بیٹے نے بھی آپ کو کال کی، پاپا یہ کیا ہوا؟ کیا سر کیا ہوا؟ کیا میں ایک عرصے سے پڑھا رہا ہوں، ٹاؤن ہال میں میرا یہ پہلا لیکچر تھا اور رہ گیا۔ میں تو صرف ایک ہی سرکار کو جانتا ہوں، وہ ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، باقی تو سارے نوکر ہیں جی، ہم تو سارے خادم ہیں جی۔ تو یہ کہہ لیجئے میری تو سب سے بڑی عقیدت اور محبت ہے، میں تو صرف دعا مانگ رہا ہوں اس ملک کو اچھی لیڈرشپ مل جائے۔ شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ زمان پارک میں آپ گئے تھے، وہاں پہ کیا ہوا؟ زمان پارک کہاں پر ہے؟ مجھے نہیں پتہ ہے کہاں ہے یہاں پہ شاہ صاحب نے بالکل جواب دینے سے انکار کیا ہے، اور اسی حوالے سے جو ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ کوئی بڑا آدمی نہیں ہے، اور اس حوالے سے
کوئی انہوں نے ایسی بات نہیں کی جس پر کوئی آگے سے تبصرہ کیا جائے۔ شاہ صاحب جو ہیں وہ آج یہاں پہ صرف سرکاری افسران کو ایک لیکچر دے کر گئے ہیں اور اس کے بعد انہوں نے کوئی بات کرنے سے جو ہے گریزہ رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ عمران اکبر۔ بات کریں گے موسم کے حوالے سے۔ لاہور میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا، شہریوں نے بھی سیر و تفریح کا پلان بنا لیا۔ سموسوں پکوڑوں کی دکانوں پر شہریوں کا رش بڑھ گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں زین علی سے۔ جی نئے زین علی۔ جی بالکل، موسم خوشگوار ہوتے ساتھ ہی لاہور کے شہریوں نے تفریح گاہ کے ساتھ ساتھ سموسے اور پکوڑے کا بھی جو ہے وہ پلان بنا لیا ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں لاہور گڑی شو میں ایک سموسے کی دکان پر، جہاں پر شہریوں کا ایک رش دیکھا جا رہا ہے۔ شہری جو ہے یہاں پر آ کر سموسے کھا رہے ہیں اور کافی لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ ایک شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ اچھا مجھے بتائیے گا، موسم اچھا ہے، موسم خوشگوار ہو گیا ہے، سموسے کھانے آئے ہیں، کیا کہیں گے؟ السلام علیکم۔ پہلے ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں موسم ویسے بھی اچھا ہے بہت سارا، ٹھیک ہے۔ ہم یہاں سے گزرے تھے تو سموسے کے دل کیا، ہم نے سموسا کھایا۔ سموسا ویسے بھی اچھا بناتے ہیں، لاہوریوں کی اور کیا چاہیے، موسم اچھا ہونا چاہیے، تو وہ کہتے ہیں کھانے پینے کی چیزیں ملنی چاہیے اچھی، ٹھیک ہے۔ تو ایسے مشہور ہے سموسا بٹ، ٹھیک ہے۔ ہم دل کیا کھانے کے لیے، ہم سموسا کھانے آ گئے ہیں، تو اور میرا چھوٹا بھائی بھی ساتھ ہے میرے، ٹھیک ہے۔ ویسے بھی اچھی باتیں ہیں، تو اچھا موسم بھی ہے، کافی بہتر، سموسا کھانے میں مزہ بھی آ رہا ہے ہمیں۔ بالکل، آپ نے ان کی بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ موسم اچھا ہے، سموسے کے لیے شوقین ہے، سموسا کھانے آئے ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ ایک اور شہری موجود ہیں، ان سے جانتے۔ سر بتائیے گا، موسم اچھا ہے، کیا کہیں گے؟ السلام علیکم۔ سب سے پہلے میں لاہور نیوز کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، جو مطلب اینکرز ہیں، کیمرہ مین ہیں، جو پیچھے بیک پر کام کر رہے ہیں، ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور یہ جو سموسے ہیں، آج موسم بڑا اچھا اور خوشگوار ہے۔ میں خاص لاہور شہر کا رہنے والا ہوں، میں سموسے کے لیے آیا ہوں، سموسا کھانے کے لیے۔ یہاں پر ماشاءاللہ بہت انجوائے ملتا ہے، بہت تفریح ملتی ہے۔ چکن سموسا ہے، آلو والے سموسے ہیں، گاجر کا حلوہ ہے، اور ان کا ماشاءاللہ بہت اچھا ٹیسٹ ہے۔ روز دنیا آتی ہے، بلکہ دوسرے شہروں سے بھی لوگ آتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، تفریح کرتے ہیں۔ ہمیں بہت فخر ہے کہ ہمارے لاہور شہر میں ماشاءاللہ بہت اچھے کھانے ملتے ہیں کھانے کو۔ خاص طور پہ یہ سموسے جو ہیں، آج ابھی آپ دیکھیے گا کہ اتنا رش، یہ دیکھیں دنیا کیسے مطلب ماشاءاللہ سموسے کھا رہی ہے، انجوائے کر رہی ہے، اور اپنے آپ کو بہت محسوس کر رہی ہے۔ تو میرا یہی پیغام ہے۔ جی بالکل، آپ نے ان کی بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ موسم اچھا ہونے کی وجہ سے جو اکثر جو لاہوری ہیں وہ کھا پی کے شوقین ہوتے ہیں، وہ سموسے جیسی اسی دکانوں کا جو رخ کر لیتے ہیں اور موسم کو کافی انجوائے کرتے ہیں۔ گزشتہ روز بھی جب بارش ہوئی تھی، اس کے بعد موسم کافی خوشگوار ہو گیا تھا، جس کے بعد لاہور کے کعبے کو شوقین لوگوں نے جو ہے فیملیز کے ہمراہ لاہور میں ڈیفرنٹ فوڈ سٹال کا ہے جو سا اس کا رخ کر لیا تھا، اور مختلف جو سے ہے کھانوں کے چٹپٹے کھانوں کے انجوائے کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ اس وقت بھی جو سے ہے لاہور میں موسم خوشگوار ہے، کیونکہ بڑی تعداد جو سی ہے موسم کی طرف انہوں نے سموسے کی طرف دکانوں کی طرف انہوں نے رخ کر لیا ہے اور کافی انجوائے کر رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ زین علی۔